अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम टेस्टी सा वाइट सॉस पास्ता बनाएंगे। तो चलें जल्दी से देखते हैं कि वाइट सॉस पास्ता बनाने के लिए हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी। जी, तो यहाँ पर मेरे पास तकरीबन हाफ़ कप चिकन है जिसको मैंने छोटा छोटा क्यूब्स में काट लिया है। 1 टीस्पून रेड चिली फ्लेक्स यूज़ करेंगे। हस्बे ज़ायका नमक इस्तेमाल करेंगे। 2 कप दूध है मेरे पास, ये बॉइल्ड मिल्क है और इसको मैंने रूम टेम्परेचर पे ठंडा कर लिया। हस्बे ज़रूरत हम कुकिंग ऑयल यूज़ करेंगे और पास्ता में इतना ज़्यादा ऑयल यूज़ नहीं होता तो जितनी ज़रूरत होगी। 1 टीस्पून गार्लिक पेस्ट है हमारे पास, 2 टेबलस्पून मैदा है, 1 टीस्पून ब्लैक पेपर है और हाफ़ कप शिमला मिर्च है और हाफ़ कप गाजर है, या एक नॉर्मल साइज़ की गाजर और शिमला मिर्च ले लें आप। और उसके अलावा मेरे पास 2 टेबलस्पून क्रीम है। अगर आप इसको स्किप करना चाहें तो भी परफेक्ट है, बहुत मज़े का बनेगा इसके बगैर भी। और 2 कप जो है मेरे पास यहाँ पर पास्ता है। तो चलें फिर हम इसके नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। जी, तो यहाँ पर 6 कप पानी मैंने लिया और उसको जो है हम बॉईल करेंगे। जब पानी बॉईल होना शुरू हो जाए तो तब इसके अंदर हम पास्ता ऐड करेंगे, हाफ़ टेबल स्पून कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून हम नमक ऐड करेंगे और इसको हम अच्छे तरीके से बॉईल करेंगे जब तक ये फुली कुक नहीं हो जाता। यहाँ पर फ्लेम जो है वो मीडियम हाई है और 10 से 12 मिनट में ये आमतौर पे फुली कुक हो जाता है। तो आप 10 मिनट्स के बाद चेक कर लें और जब ये फुली कुक हो जाए तो इसको एक छन्नी में निकाल लें और इसको ठंडे पानी से वॉश कर लें। ठंडे पानी को स्ट्रेन करने के बाद पास्ता के अंदर हाफ़ टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाल के हल्के हाथों से मिक्स कर लें ताकि पास्ता अलग अलग रहे। तो चलें अब हम इसके नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। हाँ जी, तो यहाँ पर 2 से 3 टेबलस्पून मैंने कुकिंग ऑयल डाला और इसके अंदर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। आंच यहाँ पर स्लो है, इसको बिल्कुल कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई करेंगे हम। अब हम इसके अंदर चिकन ऐड करेंगे और इसी तरह स्लो फ्लेम के ऊपर चिकन को फ्राई करेंगे इसके अंदर। यहाँ पे मैंने 2 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल और ऐड किया है। अगर आप नॉन स्टिक पैन यूज़ कर रहे हैं तो फिर बेशक अगर ज़रूरत ना हो तो आप ना डालें। 3-4 मिनट बाद अब हम इसके अंदर रेड चिली फ्लेक्स जो हमारे पास थे उसमें से हाफ़ इसके अंदर डाल देंगे। इसको करेंगे अच्छे तरीके से मिक्स और चिकन जो है इस तरीके से अच्छा फ्राई हो जाएगा और इसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता जो हम मसाले डालेंगे उनका भी बड़ा अच्छा फ्लेवर आएगा। अब हमारे पास जो काली मिर्च थी, ब्लैक पेपर, उसको भी हम हाफ़ इसके अंदर डाल देंगे और इसको भी अच्छे तरीके से करेंगे मिक्स। जी, तो अब जो सॉल्ट है हमारे पास उसमें से हाफ़ हम इसमें डाल देंगे। सारे मसाले हाफ़ हम इसमें डालेंगे और हाफ़ हम बाद में जो सॉस प्रिपेयर करेंगे उसके अंदर डालेंगे। अब हम 3 से 5 मिनट इसी तरह चिकन को मीडियम लो फ्लेम के ऊपर फ्राई करते रहेंगे और अगर इस दौरान ये नीचे लगने लगे तो आप 1 से 2 टेबलस्पून पानी इसके अंदर डाल के इसको कुक करते रहें। जी, तो चिकन का काफ़ी अच्छा सा कलर आ चुका है। इस स्टेज पे हम जो वेजिटेबल्स हमारे पास थी वो डाल देंगे। इनको अब हम मज़ीद मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर 5 से 7 मिनट फ्राई करेंगे ताकि अच्छी तरह ये नरम हो जाए। और इनको हमने काफ़ी जो है वो पतला काटा है तो इसलिए ये जल्दी जो है वो नरम हो जाएंगी। आपको जो भी वेजिटेबल्स पसंद हों हम इसके अंदर डाल सकते हैं और यहाँ पर मैं सिर्फ गाजर और शिमला मिर्च यूज़ कर रही हूँ। आपकी मर्ज़ी है, आप कोई भी वेजिटेबल्स इस्तेमाल कर सकते हैं। जी, तो अब सब्ज़ियाँ और चिकन सब अच्छे तरीके से कुक हो चुके हैं। तो अब हम इसकी सॉस प्रिपेयर करेंगे। जी, तो मैंने यहाँ पर 3 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डाला है। अगर आप बटर यूज़ करना चाहें तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसके अंदर डाल देंगे मैदा और यहाँ पर फ्लेम जो है वो मीडियम टू लो है। अब हम इसको करेंगे इसके अंदर फ्राई। हम चमचे को लगातार चलाते रहेंगे और इसको हम बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। जैसे ही इसकी खुशबू आने लगे तो ये डन है। उसके बाद फिर हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ जाएंगे। अब हम इसके अंदर
بالکل آہستہ آہستہ دودھ ڈالیں گے اور ساتھ ساتھ اس کو اچھے طریقے سے بیٹ کرتے جائیں گے تاکہ اس کے اندر کوئی لمس یا گٹلیاں وغیرہ نہ بنے۔ یہاں پر میں بیٹر استعمال کرنا شروع کروں گی کیونکہ بیٹر سے جو ہے یہ زیادہ اچھے طریقے سے بیٹ ہوتا جائے گا، اور ہم ساتھ ساتھ جو ہے وہ بیٹر سے بیٹ کرتے جائیں گے اور تھوڑا تھوڑا کر کے دودھ ڈالتے جائیں گے۔ سٹارٹ میں آپ کو لگے گا کہ شاید یہ پتلا ہے اور آپ کی سوس جو ہے وہ پتلی بن گئی ہے، لیکن جیسے ہی آپ سارا دودھ ڈال کے اس کو اچھے طریقے سے بیٹ کریں گے، اس کو تھوڑا سا ابال آئے گا تو یہ فوراً سے گاڑھا ہونا شروع ہو جائے گا۔ آپ نے اس کو اچھے طریقے سے 1-2 منٹ لگا کے اچھے طریقے سے بیٹ کرنا ہے تاکہ اس کے اندر کوئی بھی لمس وغیرہ نہ ہو، اور اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ جتنی سوس آپ کو گاڑھی چاہیے آپ نے اس سے تھوڑی پتلی رکھنی ہے، کیونکہ جب یہ ٹھنڈی ہوگی تو بھی یہ گاڑھی ہو جائے گی، اور ساتھ ہی جب ہم اس کے اندر پاستا ایڈ کریں گے تو پاستا بھی کافی سوس ایبزارب کرے گا، تو اس لیے اگر ہم شروع میں اس کو زیادہ تھک رکھ لیں گے تو وہ بہت زیادہ تھک ہو جائے گی۔ اور کیونکہ دودھ بھی بوائلڈ ہم استعمال کر رہے ہیں اور میدے کو بھی پہلے ہم نے فرائی کر لیا تھا، تو اب اس کو بہت زیادہ پکانے کی ضرورت نہیں ہے۔ 1 سے 2 منٹ ہمیں بیٹ کرنے میں لگیں گے اور اس کے بعد ہم 1 منٹ کے اندر اندر اس کو پریپیئر کر لیں گے۔ وائٹ سوس پاستا کی جو سوس ہے وہ کیونکہ ٹھنڈی ہو کے گاڑھی ہو جاتی ہے اور پلس پاستا جو ہے وہ اس کو ایبزارب بھی کر لیتا ہے، تو اس لیے اگر آپ جو ہے وہ اس کو سرو کرنے سے پہلے ہی بنائیں تو اچھا ہے۔ یعنی آپ پاستا پہلے بوائل کر کے رکھ سکتے ہیں، ویجیٹیبلز اور چکن بھی اس طریقے سے پریپیئر کر کے رکھ سکتے ہیں، لیکن جب آپ نے سرو کرنا ہو تو تبھی آپ یہ سوس بنائیں اور پھر اس کے اندر پاستا اور ویجیٹیبلز ڈال دیں۔ جی تو یہ اچھے طریقے سے بیٹ ہو چکی ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اب کافی تھک بھی ہو چکی ہے۔ اس کے اندر جو ریڈ چلی فلیکس ہمارے پاس آدھی بچ گئی تھی وہ ہم ڈالیں گے، ساتھ ہی ہم بلیک پیپر ایڈ کر دیں گے، اور اس کو میں لگاتار جو ہے وہ بیٹ کر رہی ہوں اور ساتھ ہی ہم اس کے اندر جو نمک ہمارے پاس تھا آدھا یا حسب ذائقہ آپ اس کو لے سکتے ہیں وہ اس کے اندر ڈال دیں گے، تو ہمارے پاس یہ سوس جو ہے وہ تیار ہو جائے گی۔ اور اس میں ڈالیں گے چکن، ویجیٹیبلز اور پاستا، اور اس کو اچھے طریقے سے ہم کریں گے مکس، اور ساتھ ہی ہم فلیم بند کر دیں گے اور اس کو 5 منٹ تک کور رہنے دیں گے، اور اس کے بعد پھر ہم اس کو ڈش آؤٹ کر لیں گے۔ تو ہمارا مزیدار یمی سا وائٹ سوس پاستا تیار ہے، اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو یہ بہت پسند آئے گا، اور ہم ایسی ہی ریسیپیز کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ ملیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔